बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। हमीद नकीबी आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, हम हर रोज़ सुनते हैं कि कोई हमारे मोबाइल की जासूसी कर रहा है, कोई डाटा चोरी कर रहा है, आपकी बीवी की, बच्चों की, फैमिली की तस्वीर जो हैं वो ख़तरा होता है कि कोई चोरी ना कर ले मोबाइल के अंदर से, या कहीं कोई ऐसी ऐप तो नहीं जो हमारे मोबाइल की जासूसी कर रही हो, यानी हमने इंस्टॉल कर ली और लेकिन वो उसको हमारे डाटा को किसी और जगह पर सेंड कर रही हो। क्या ऐसा मुमकिन है? और क्या कोई ऐसा तरीका है कि हम खुद चेक कर सकें कि कोई ऐप हमारे मोबाइल की जासूसी तो नहीं कर रही, या हमारा डाटा कहीं और तो नहीं जा रहा, या इवन कि हमारा मोबाइल हैक तो नहीं है, या फिर इस फ़ोन के अंदर कोई जासूसी के लिए चिप तो नहीं लगाई गई। बिल्कुल ये तरीके मौजूद हैं और बहुत ही मुख्तसर टाइम में, और सिर्फ मैं ये कहूँगा 3 या 4 मिनट में आप ये सब चेक कर सकते हैं। तो इसके 3 तरीके मौजूद हैं चेक करने के। तो आइए देखते हैं कि ये कैसे चेक करना है। तो सबसे पहले चलते हैं पहले तरीके की जानिब, लेकिन इससे पहले कि हम पहले तरीके की जानिब जाएं, ये समझ लें नाजरीन। सबसे पहले याद रखें कि आपकी तमाम ऐप्स जो आप मोबाइल में इंस्टॉल करते हैं वो ही आपके मोबाइल की जासूसी करती हैं। वही डाटा जिसमें तस्वीर, वीडियोस, पासवर्ड और मैसेजेस वगैरह को किसी थर्ड पार्टी के साथ शेयर करती हैं। क्योंकि जब ऐप इंस्टॉल की जाती है तो ऐप आपकी गैलरी, मैसेजेस, कैमरा, माइक को इस्तेमाल करने की परमिशन मांगती है, और यही वो पॉइंट होता है जहां हम बौखला जाते हैं और आप बेध्यानी में ओके कर देते हैं और परमिशंस अलाउ कर देते हैं, और ये ऐप आपका डाटा कहीं और भेजना शुरू कर देती हैं। लेकिन याद रखिए, गूगल प्ले से इंस्टॉल की जाने वाली 90% ऐप्स बिल्कुल ओके होती हैं, और अगर कोई मशकूक ऐप इंस्टॉल हो जाए तो फिर इसको खुद चेक किया जा सकता है। जैसा कि हम आपको ऊपर बता चुके हैं कि इसको चेक करने के 3 तरीके हैं। तो आइए सबसे पहले तरीके को जानते हैं और चलते हैं अपने मोबाइल पर। जी, अब हम अपनी स्क्रीन पर आ चुके हैं मोबाइल की। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, ये प्ले स्टोर आपके सामने आपको नज़र आ रहा है, तो प्ले स्टोर के ऊपर क्लिक कीजिए। तो जैसे ही प्ले स्टोर पे क्लिक करेंगे आपके पास ये विंडो ओपन हो जाएगी। तो इसके आपने यहाँ पे जाना है, टॉप कॉर्नर पे जाएं तो राइट पे आप देखें, जहाँ पे आपने अपना, आप जिस नाम से आपने लॉगिन किया होगा वो आ रहा होगा। जैसे ये मेरे पास ए आ रहा है तो इसको आपने क्लिक करना है। इसको जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके पास ये देखें, यहाँ पर मल्टीपल ऑप्शंस आ जाएंगी। तो इसमें हम जाएंगे ये प्ले प्रोटेक्ट के अंदर। तो प्ले प्रोटेक्ट को आपने क्लिक कर लेना है, और जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये आपके पास ऑप्शन खुल जाएगी स्कैन की। तो यहाँ पे याद रखें नाजरीन, ये तमाम ऐप्स जो आपने इंस्टॉल कर रखी हैं, जो इंस्टॉल हुई हुई हैं, उनको ये स्कैन करेगा, और कोई भी ऐसी ऐप होगी जो मशकूक होगी, जो आपकी जासूसी में मुलव्वस होगी, तो उसको ये क्या करेगा, ये खुद ही पॉइंट आउट कर देगा। तो अभी हम स्कैन करके देखते हैं क्या हमारे मोबाइल में कोई ऐसी ऐप इंस्टॉल है या नहीं है। तो ये मैं स्कैन का बटन दबा दिया, ये सेकंड्स लेगा, और सेकंड्स के बाद जो है आपको खुद ही बता देगा। तो ये देखें जी, अब मैंने ये स्कैन इसकी मुकम्मल हो चुकी हुई है। तो इसमें ये कह रहा है नो हार्मफुल ऐप्स फाउंड, प्ले प्रोटेक्ट स्कैन 1 आवर अगो। ये मैंने 1 घंटा पहले भी स्कैन किया था, तो मैं वक्तन फ़क्तन करता रहता हूँ। तो इसका मतलब है आपके मोबाइल के अंदर अभी कोई ऐप ऐसी मौजूद नहीं है जो मशकूक हो, जो आपके डाटा को कहीं और सेंड कर रही हो, तो लिहाजा आपको इसमें वरी होने की ज़रूरत नहीं है। नाज़रीन, आपने गूगल प्ले वाला तरीका स्कैन करके देख लिया है। अब चलते हैं दूसरे तरीके की जानिब, क्योंकि कुछ ऐप्स ऐसी होती हैं जिन्हें गूगल प्ले भी नहीं पकड़ सकता, और वो खामोशी से अपनी जासूसी जारी रखती हैं और आपका डेटा कहीं और सेंड करती रहती है। इसके लिए हम चलते हैं अपने मोबाइल पर और फिर से दूसरा तरीका देखते हैं। जी नाजरीन, दूसरा तरीका चेक करने का ये है कि सबसे पहले आपने यहाँ पे अपने मोबाइल की टॉप पे आ जाना है। तो ये देखें, हम सेटिंग के अंदर आ गए हैं। सेटिंग पे क्लिक करना है आपने। सेटिंग के बाद आपने जाना है बैटरी एंड डिवाइस केयर में। बैटरी आ गई आपके पास, बैटरी पे क्लिक कर दें। ये देखें, ये हम वापस आए, यहाँ पे आके देखें आपके पास ये ऐप्स ये शो कर रहा होगा कौन सी ऐप सबसे ज़्यादा डाटा इस्तेमाल कर रही है। तो आपने बहुत अच्छे से चेक करना है कि कौन सी ऐसी ऐप है जो आपने इंस्टॉल नहीं की और वो आपका सबसे ज़्यादा बैटरी इस्तेमाल कर रही है। अगर तो वो ऐप्स जो आपने ख़ुद इंस्टॉल की हैं तो वो बैटरी इस्तेमाल कर रही हैं तो कोई परेशानी की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर कोई ऐसी ऐप यहाँ पर आपको नज़र आती है जो आपने इंस्टॉल नहीं की और वो बैटरी इस्तेमाल कर रही है, तो समझ लें कि यही वो ऐप है जो जासूसी कर रही है। इसको आपको अनइंस्टॉल करना पड़ेगा। ठीक हो गया। अब इसी तरह से अगर हम दोबारा इसको, मैं वापस जाता हूँ, वापस जाकर आप आ जाएँ टॉप पे कनेक्शंस पे। कनेक्शंस पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपने डाटा यूजेज आ रहा होगा, उसको चेक करें। ये डाटा यूजेज पे मैं आ गया। यहाँ
یہاں پہ میں نے کلک کیا، ڈیٹا یوزیج کے اندر جا کے آپ نے پھر موبائل ڈیٹا یوزیج کے اندر چلا جانا ہے. آپ نے اس کو کلک کریں گے تو یہاں پر بھی آپ کو یہ تمام ایپ شو کروائے گا جو آپ کا ڈیٹا استعمال کر رہی ہیں. یہاں پہ اگر ہم دیکھیں ایپس کا بغور جائزہ لیں تو جیسے یوٹیوب ہے، واٹس ایپ ہے، انسٹاگرام ہے، فیس بک ہے، ایکس ہے، تو یہ تو ہم نے خود ہی انسٹال کی ہوئی ہے نا، تو یہ جتنا بھی ڈیٹا لے رہی ہیں تو اس میں وری کی ضرورت نہیں ہے. آپ نے چیک کرنا ہے کوئی ایسی ایپ جو مشکوک ہو، جو آپ نے انسٹال نہ کی ہو اور وہ ڈیٹا استعمال کر رہی ہے، تو پھر یہ پریشانی کی ضرورت ہے، اس ایپ کو آپ کو ان انسٹال کرنا پڑے گا. دوسری بات، کوئی بھی ایسی ایپ جس کے اوپر آپ کو شک بھی پڑتا ہے کہ یار یہ تو میں نے نہیں کی تھی، تو اس کو بھی آپ ان انسٹال کر دیں. ناظرین، فون کو محفوظ کرنے کے دونوں طریقے امید ہے آپ نے اچھے سے سمجھ لیے ہوں گے. اب آپ کو بتائیں گے تیسرا طریقہ، کیونکہ اگر ان دونوں طریقوں سے بھی نہ یہ ایپ پکڑی جائے تو پھر تیسرے طریقے سے کس طرح سے ان ایپس کو اور جاسوسی کو پکڑنا ہے، تو آئیے دیکھتے ہیں. اچھا جی ناظرین، اب تیسرا اور آخری طریقہ آپ کو بتا رہے ہیں، یہ بھی آپ نے اچھی طرح سے سمجھ لینا ہے اس کو. تو اس میں کیا کرنا ہے، آپ نے پھر دوبارہ سے اسی طرح سیٹنگز پہ جانا ہے. سیٹنگز پہ جا کے آپ نے ایپس کے اندر جانا ہے، یہاں پہ سرچ کر لیں یا آپ کے سامنے آ جائیں گی یہ ایپس، یہ آ گئی آپ کے پاس ایپس. تو ایپس کے اندر جائیں اور آپ نے تمام انسٹالز ایپس کو ایک ایک کر کے چیک کرنا ہے. یہاں پہ آپ ایپس آپ نے کھولی ہیں تو ایپس کے اندر آپ نے ایک ایک ایپ کو چیک کرنا ہے جا کے. یہ تمام انسٹالڈ ایپس یہاں پہ آ رہی ہیں. اب آپ نے ایک ایک کر کے گو تھرو کرنا ہے سب کو. یہ بڑا آسان طریقہ ہے، یہاں پہ سمجھیں اس کو اچھی طرح سے کہ کوئی ایسی ایپ جو آپ نے انسٹال نہ کر رکھی ہو یا کوئی ایسے مشکوک الفاظ جس کے اندر آ رہے ہوں، آپ کو مشکوک لگے کہ یار یہ تو میں نے انسٹال نہیں کی تھی، پھر یہ کہاں سے آ گئی، تو ان سب کو آپ ایک ایک کر کے جائزہ لیں. اگر سمجھتے ہیں کہ آپ کے استعمال میں نہیں ہیں یہ ایپ، جو ہم نے یہاں پہ تمام ایپ شو ہو رہی ہیں آپ کے استعمال میں نہیں ہیں، تو ان کو ڈیلیٹ کریں. ناظرین یاد رکھیں، آپ کی فیملی کا اور آپ کا پرسنل ڈیٹا بچانے کا صرف اور صرف ایک ہی طریقہ ہے، اور وہ یہ ہے کسی بھی ایپ کو انسٹال کرتے وقت اپنے موبائل کی گیلری، مائک، کیمرہ اور میسیجز تک رسائی نہ دیں. اور سب سے اہم ہے کہ سب سے پہلے اپنے جی میل اکاؤنٹ یعنی ای میل کا پاسورڈ محفوظ بنائیں، ورنہ آپ کسی کام کے نہیں رہیں گے. ہیکر سب سے پہلے آپ کی ای میل ہیک کرتا ہے، اس لیے سب سے اہم چیز آپ کی ای میل ہے جس کو محفوظ بنانا بہت ضروری ہے. تو اس کے لیے آپ کو 2 فیکٹر ایتھینٹیکیشن آن کرنا ہوگی اور پاسورڈ کو بھی مزید اسٹرانگ بنانا ہوگا. تو ناظرین، جہاں تک تعلق ہے کہ کسی موبائل کے اندر جاسوسی کے لیے چپ لگائی جا سکتی ہے یا نہیں، تو جان لیں. اگر تو آپ کو بہت اہم شخصیت ہیں، کسی ملک کی بہت بڑی پرسنالٹی ہیں، تو آپ کو اس سے پریشان ہونے کی ضرورت ہے، ورنہ اگر آپ عام شخص ہیں تو آپ کو اس سے بالکل فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اور یہ بھی جان لیں کہ وی وی آئی پی کے لیے بھی کوئی چپ لگانا کوئی آسان کام نہیں ہے. کوئی ٹیکنیشین یہ چپ نہیں لگا سکتا. اس کے لیے بہت بڑی بڑی ایجنسیاں ہوتی ہیں جو یہ کام کرتی ہیں، لیکن وہ بھی بہت محدود لیول پر. لیکن یاد رکھیں کہ عام بندے کا اس سے کوئی کنسرن نہیں ہے کہ کوئی آپ کے موبائل کے اندر چپ لگا کر آپ کی جاسوسی کر لے گا. آپ صرف اور صرف یہ یاد رکھیں، آپ کا ڈیٹا جو لیک ہوتا ہے وہ آپ کی ایپس کے ذریعے، ان کی جو پرمیشن دیتے ہیں آپ، غلط پرمیشنز دیتے ہیں، الاؤ کرتے ہیں، اس کے ذریعے سب سے پہلے آپ کا ای میل جو ہے وہ ہیک کیا جاتا ہے، جی میل اکاؤنٹ ہیک کیا جاتا ہے، اور وہی جی میل اکاؤنٹ آپ کے دیگر سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کے ساتھ اٹیچ ہوتا ہے. اس طرح سے وہ دیگر سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کو ہیک کر لیا جاتا ہے. لہٰذا یہاں آپ کو وری ہونے کی بالکل ضرورت نہیں. 3 طریقے جو اوپر بتائے گئے ہیں ان کو محفوظ کریں. ایپس کو انسٹال کرتے وقت پرمیشن جو ہے وہ الاؤ کرتے ہوئے اچھی طرح سے دھیان رکھیں کہ پرمیشن دینی ہے یا نہیں دینی ہے. دوسرے نمبر پہ آپ اپنا جو ای میل ہے وہ اس کو اسٹرانگ بنائیں. پریشانی کی بالکل ضرورت نہیں ہے. حمید نقیبی کو اجازت دیجیے اگلی ویڈیو تک کے لیے. اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو شیئر کیجیے، لائک کیجیے. اللہ حافظ.